اللہ तबारक व तआला जब किसी औरत से नाराज होता है उसके जिस्म में 10 निशानियां वाज़ेह हो जाती हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन व सामीन, इस वीडियो में बताएंगे कि जब अल्लाह सुब्हाना व तआला किसी औरत से नाराज होता है तो फिर उसके जिस्म में कौन कौन सी 10 निशानियां वाज़ेह हो जाती हैं। इंतहाई अहम और मालूमाती वीडियो है, आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, नेक आमाल एक मुसलमान का रासुल माल है। उन्हीं के लिए वो पैदा हुआ, उन्हीं का हिसाब होगा और उन्हीं पर उसकी दुनिया की पाकीज़ा जिंदगी और आखिरत में जन्नत की जिंदगी का दारोमदार है। अल्लाह और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नेक आमाल की तरफ रगबत दिलाई है। इसके साथ ही अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों के नेक आमाल कबूल करने और उन पर दुनिया और आखिरत में बेहतरीन अजर व सवाब देने का वादा किया है। फरमाने इलाही है, और जो भी नेक काम करेगा चाहे वो मर्द हो या औरत, बशर्ती का वो साहिब ईमान भी हो, इन सब को जन्नत में दाखिल किया जाएगा और खजूर की गुठली के शगाफ बराबर भी उनका हक ना मारा जाएगा। सूरतुन निसा में पास साबित हुआ कि अल्लाह सुब्हाना व तआला किसी मुसलमान मर्द या औरत का छोटे से छोटा अमल भी जाया ना होने देगा। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं कि नेकी के कामों के जानिब रगबत और शौक का होना भी दरअसल अल्लाह तबारक व तआला की ही एक बहुत बड़ी रहमत और सआदत है। अल्लाह तबारक व तआला नेकी की हिदायत हर इंसान को नहीं देता, जैसा कि अल्लाह सुब्हाना व तआला कुरान पाक में मुख्तलिफ जगहों पर इरशाद फरमाता है कि अल्लाह जिसे चाहे हिदायत देता है और जिसे चाहे गुमराहों में शामिल कर देता है। और जब अल्लाह तबारक व तआला किसी को गुमराह करता है तो फिर उसका ठिकाना हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम की आग है। मालूम हुआ कि गुमराही से हिफाजत और नेकी की जानिब रगबत ये सब अल्लाह ही के जानिब से है। लेकिन जो लोग हिदायत के तलबगार हों, ख्वाह वो कोई मर्द हो या औरत, अल्लाह तबारक व तआला उसे नेकी और हिदायत के रास्ते पर जरूर चलाता है। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे उन औरतों के बारे में कि जिनको अल्लाह सुब्हाना व तआला हिदायत नहीं फरमाता और उन्हें गुमराही की दलदल में डाल देता है। फिर जब ये औरतें गुमराही की दलदल में धंस जाती हैं तो अक्सर औकात उनके जिस्म में 10 निशानियां वाज़ेह हो जाती हैं। ये जरूरी नहीं कि तमाम निशानियां वाज़ेह हो जाएं, लेकिन इन 10 निशानियों में से अगर किसी औरत के अंदर कोई एक निशानी भी जाहिर हो जाए तो ये बात समझ ले कि ये औरत अल्लाह सुब्हाना व तआला की नाराजगी की मौजिब है और अल्लाह उस औरत से नाराज है और उसी नाराजगी के सबब अल्लाह सुब्हाना व तआला ने इस औरत को हिदायत के रास्ते पर चलने की तौफीक अता नहीं की। लिहाजा जब भी किसी औरत में इन 10 में से कोई एक भी निशानी देखे तो उसे ये बात जरूर समझाए कि तुम्हारी फला आदत अल्लाह की नाराजगी का सबब है, ताकि वो जिस कदर जल्द मुमकिन हो सके अल्लाह से तौबा और इस्तिग़फ़ार करके अपनी सादत से छुटकारा पा सके। प्यारे दोस्तों, हज़रत अली शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से किसी ने पूछा कि या अली बताइए कि कैसे पता चले कि अल्लाह तबारक व तआला किसी औरत से नाराज है या राजी है, यानी किसी औरत को ये बात कैसे मालूम हो सकती है कि अल्लाह उसके साथ नाराज है, या किसी औरत के अंदर ऐसी कौन सी निशानियां हो सकती हैं कि जिनसे इस बात का पता चल सके कि अल्लाह उस औरत से नाराज है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, ऐ शख्स, जब अल्लाह किसी औरत से नाराज होता है तो सबसे पहले तो उस औरत से अपनी इबादत की तौफीक और इबादत में लुत्फ़ व सुरूर छीन लेता है। फिर उसके अंदर 10 निशानियां ऐसी जाहिर होती हैं जो अल्लाह की नाराजगी का सबब बनती हैं। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया, ऐ शख्स, जिस औरत में इस किस्म की निशानियां होती हैं वो उस दुनिया की सबसे बदनसीब और बुरी औरत होती है और ऐसी औरत को ही अल्लाह सुब्हाना व तआला पसंद नहीं फरमाता। प्यारे दोस्तों, हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि ऐसी औरत जो अपने बालों को खुला रखती है, यानी ऐसी औरत जो अपने बालों को ढांप कर नहीं रखती और गैर मर्दों को दिखाती है, तो ऐसी औरत को अल्लाह ताला पसंद नहीं फरमाता। नंबर 2, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि ऐसी औरत जो अपने आप को सबसे ज्यादा अक्लमंद समझती है, यानी किसी बड़े और बुजुर्ग की बात को अहमियत नहीं देती, बल्कि हमेशा वही कुछ करती है जो उसकी अपनी मर्जी हो। नंबर 3, ऐसी औरत जो ज्यादा बोलती है, या यूं कह ले कि जब बोलना शुरू करती है तो फिर दूसरों को बोलने का कोई मौका ही नहीं देती, तो ऐसी औरत से भी अल्लाह ताला नफरत का इजहार फरमाता है और यकीनन उसकी ये आदत एक बुरी आदत है। नंबर 4, हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया कि ऐसी औरत जो हर वक्त अपने कमरे में लेटी रहे और सोई रहे, और जो ज्यादा सोती है यानी जिस पर हर वक्त नींद का गलबा छाया रहे, तो ऐसी औरत भी अल्लाह को पसंद नहीं है। नंबर 5, दोस्तों, हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि ऐसी औरत जो चीख चीख कर बोलती है, यानी ऐसी औरत जो अपने शोर से ऊंची आवाज में बोलती है तो ऐसी औरत को भी अल्लाह ताला पसंद नहीं फरमाता। नंबर 6 प्यारे दोस्तों, छठी
نشانی جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان فرمائی وہ کافی خطرناک ہے، اور اللہ کے ناپسندیدہ عورتوں کی اس نشانی کے سبب آج پورا اسلامی معاشرہ زوال اور تنزلی کا شکار ہو چکا ہے۔ جہنمی عورتوں کی اس نشانی کے سبب لوگوں کے گھر اجڑ جاتے ہیں اور معاشرے میں خطرناک بگاڑ پیدا ہوتا ہے۔ ایسی عورتیں نہ صرف خود جہنم کا ایندھن بنتی ہیں بلکہ اپنے ساتھ ساتھ معاشرے کے بہت سے لوگوں کو بھی جہنم کی راہ دکھاتی ہیں۔ جی دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو باریک لباس زیب تن کرتی ہیں، یعنی ایسا لباس جس کے پہننے کے باوجود اس کے جسمانی اعضاء لوگوں کے سامنے واضح ہوتے ہیں، جو خوشبو اور میک اپ لگا کر غیر محرم مردوں کے سامنے اور بازاروں میں مٹکتی پھرتی ہیں، اور جو غیر مردوں کے ساتھ ہنس کر باتیں کرتی ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی ایسی عورتوں سے بے انتہا نفرت اور غصے کا اظہار فرماتا ہے۔ ایسی عورت مردوں کو لبھانے اور اپنی طرف مائل کرنے کی پوری کوشش میں لگی رہتی ہے، اور بعض اوقات تو ایسی عورت دوسری نیک اور پرہیزگار عورتوں کے شوہروں کو اپنے پیچھے لگا لیتی ہے اور ان کا گھر تک اجاڑ کر رکھ دیتی ہے۔ نمبر 7، ایسی عورت جو پیٹھ پیچھے برائی کرتی ہے، یعنی جو اپنے خاندان والوں یا اپنے شوہر کی غیر موجودگی میں دوسری عورتوں کے ساتھ یا مردوں کے ساتھ ان کی برائی کرتی ہے، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں کرتا۔ نمبر 8، بے پردہ رہنے والی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں فرماتا۔ بعض عورتیں یہ سمجھتی ہیں کہ ان کی بے پردگی کا مقصد کسی دوسرے غیر محرم مرد کو اپنی جانب مائل کرنا نہیں، اور بس وہ اسے ایک شوق سمجھ کر اس عادت میں ملوث ہوتی ہے۔ لیکن یاد رہے کہ خواہ بے پردگی کا مقصد دوسرے مردوں کو اپنی جانب مائل کرنا ہو یا نہ ہو، لیکن ہر طرح کی بے پردگی دراصل بے حیائی میں شمار ہوتی ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے مسلمان عورتوں کے لیے پردہ لازم کیا ہے۔ نمبر 9، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو بات بات پر جھوٹ بولتی ہو، دوسروں میں فتنہ اور فساد کرواتی ہو، دوسروں پہ لڑائی جھگڑا کروانے کی خاطر غلط بیانی سے کام لیتی ہو، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں فرماتا۔ نمبر 10، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا کہ ایسی عورت جو اپنے شوہر کی نافرمانی کرتی ہو، بعد میں بات اس کا دل دکھاتی ہو اور اس کا کہا نہ مانتی ہو اور خود کو شوہر سے برتر سمجھتی ہو، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پسند نہیں فرماتا۔ پیارے دوستو، یہ تھی عورتوں کے اندر پائے جانے والی ایسی 10 نشانیاں کہ جن سے اللہ تعالیٰ سخت نفرت فرماتا ہے، اور ایسی عورت جس میں نشانیاں پائی جائیں انہیں اللہ پسند نہیں فرماتا، بلکہ اللہ ان سے ناراضگی کا اظہار فرماتا ہے۔ جس عورت پہ ان میں سے کوئی ایک نشانی بھی پائی جائے تو وہ سمجھ جائے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے ناراض ہے، اور تب تک ناراض ہی رہتا ہے جب تک ایسی عورت سچے دل سے توبہ نہ کر لے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحب فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، درخواست ہے کہ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک کر دیجئے اور ضرور شیئر کر دیجئے، اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیر الکثیر۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔